बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमेशा से कुरान पाक में जो बहुत सारी जगहों के ऊपर इंसानी ज़िंदगी का तकाबल किससे किया गया है? नबातात से किया गया है कि तुम देखो एक साइकिल तुम्हारा है कि तुम एक छोटे से एक नुतफ़े से जो है वो फिर जन्म लेते हो, वही जो एक बीज होता है उस बीज से जो है वो फिर तुम्हारा गोश्त का लोथड़ा बनता है, फिर जो है वो तुम्हारा जिस्म बनता है, फिर उसमें रूह डलती है, अल्लाह सुब्हाना ताला उसमें हड्डियाँ उसमें हर चीज़ जो है बनाते हैं, फिर तुम माँ के पेट से बाहर आते हो, फिर उसके बाद तुम्हारी ग्रोथ होती है, आहिस्ता आहिस्ता तुम बड़े होते हो, फिर तुम अपनी पीक पे पहुँचते हो, उसके बाद फिर तुम्हारा ज़वाल शुरू होता है, आँखों बालों में जो है वो सफ़ेदी आ जाती है, चलने फिरने से इंसान जो है वो कतराने लगता है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है वो वही जिस बच्चे की हालत में था वैसी हालत में वापस लौटता है। कुछ को दरमियान में अल्लाह सुब्हाना ताला ले जाते हैं, कुछ जो है वो अपनी उम्र पूरी करते हैं और उसके बाद फिर जो है वो फौत हो जाता है। इसी तरह नबातात को देख लीजिए, कोई भी खेती है उस खेती में जो है वो सबसे पहले वही बीज डाला जाता है, वही बीज डाल के फिर उसमें अल्लाह सुब्हाना ताला के हुक्म से जो है वो पानी जो है उसमें जो है वो डाला जाता है, बारिश होती है, उससे फिर जो है वो एक कॉम्पल फूटती है। जैसे एक बच्चा होता है वैसे ही एक कॉम्पल फूटती है, वो इतनी मासूम सी कॉम्पल होती है कि हाथ से मछली जा सकती है। फिर वो कॉम्पल आहिस्ता आहिस्ता बड़ी होती है, बड़ी हो के उसके ऊपर फल लगता है, फल लगने के बाद फिर जब फल कट जाता है ले लिया जाता है, फिर उसके बाद वो खुश्क हो जाती है, खुश्क होने के बाद वो जर्द होती है, जर्द होने के बाद फिर वो चूरा चूरा हो जाती है। तो जिस तरह इंसान जो है वो दुनिया से चला जाता है, इसी तरह वो फसल भी दुनिया से चली जाती है। ये देखने वालों के लिए, सोचने वालों के लिए फ़र्क सिर्फ ये है कि ये नबातात का साइकिल 6-8 महीने साल का होता है, इंसान का साइकिल 50-60 साल का होता है। बात वही है, अगर हम गौर करें तो यही सब कुछ जिस तरह अल्लाह सुब्हाना ताला जो है वो इंसान को पैदा करता है, इसी तरह नबातात को पैदा करता है। अलम तरा अन्नल्लाह इस्तिफ़हाम इनकारी है, अलम तरा अन्नल्लाह, क्या नहीं आपने देखा बेशक ये कि अल्लाह है, अल्लाह अंज़ला मिनस समाए मान, अल्लाह ही है जो आसमानों से उतारता है पानी, अल्लाह आसमानों से पानी उतारता है। फसाला का हु, ये लफ्ज़ है वो सलूक सला का और सलूकन से है, जिसका माना होता है जारी होना, चलाना। फसाला का हु, फिर वो अल्लाह चलाता है कि जिस वक्त बारिश होती है ज़मीन पानी जो है वो चूस लेती है, उस पानी चूस लेने के बाद फिर ज़मीन के नीचे पानी जो है वो बह रहा होता है, उसी पानी में से जहां अल्लाह सुब्हाना ताला चाहते हैं वहां से उसका एक चश्मा, उसकी एक सोत जो है वो जारी कर देते हैं, वो चश्मा जारी हो जाता है, वो कुएं में से पानी निकाला जाना शुरू हो जाता है। इसी तरह जब पहाड़ों के ऊपर बर्फ़ पड़ती है, पहाड़ों के ऊपर बारिश होती है, तो पहाड़ पानी जो है वो अपने अंदर जो है वो चूस लेते हैं, उसके बाद फिर उसी से चश्मे निकलते हैं। यही पानी फिर जो है वो नहरों दरियाओं की शक्ल में जो है जहाँ जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ तक ये पानी जो है वो पहुँचता है। जनाबिया, जनाबिया ये लफ्ज़ किससे है? यम्बू, यम्बू किसको कहते हैं? चश्मे को, पानी जारी होने वाली जगह से, पर चलाता है उसको चश्मों में, फिल अर्द, ज़मीन के चश्मों में चलाता है। सुम्मा, फिर युखरिजो, वो निकालता है बेही इससे ज़रअन, खेतियाँ, फिर वो इससे खेतियाँ निकालता है। मुख्तलिफन, मुख्तलिफ होते हैं, अलवानहु, वैसे तो लौन उसको कहते हैं रंग को, लेकिन यहाँ इससे मुराद है उसकी किस्में, मुख्तलिफ उसकी किस्में होती हैं। सुम्मा युखरिजो बिही ज़रअन, फिर से खेतियाँ निकालता है, मुख्तलिफन अलवानहु, मुख्तलिफ किस्म की। सुम्मा यहीजा, यहीजो, फिर यहीजो, हे ये जीम, हिज का माना होता है खुश्क हो जाना। फतराहु, फिर वो खुश्क हो जाती हैं, पली बड़ी एक लेवल पे पहुंची, फिर सूखनी शुरू हो गई, गंदम पक गई। सुम्मा यही जब खुश्क हो जाती है। फतराहु, फेल अदा कर दीजिए, तरा लदा तेल अदा कर दीजिए, लफ्ज़ वही है रा, फिर तू देखता है उसको, फिर आप देखते हैं उसे, मुस्फरा,
مصفرہ، مسفرہ کہتے ہیں زرد ہو جانا کسی چیز کا، زرد ہو جاتی ہیں۔ ثم یجعلہ پھر وہ بنا دیتا ہے اس کو، وہ ہم نہیں پڑھتے، حطامن ریزہ ریزہ، چورا چورا۔ پانی اللہ آسمان سے برساتا ہے، پھر زمین میں چلاتا ہے، پھر اسی سے جو ہے وہ کھیتیاں نکالتا ہے مختلف قسموں کی، پھر وہ خشک ہو جاتی ہیں، پھر وہ زرد ہو جاتی ہیں، دیکھتا ہے تو ان کو زرد ہوئے ہوئے، پھر وہ ریزہ ریزہ، حطامن ہیت میم جس کا معنی چورا چورا ہو جانا، ریزہ ریزہ ہو جانا۔ ان بے شک فی ذالک اسی میں جو ہے وہ لذکرا یقیناً نشانی ہے، اس میں نشانی ہے یقیناً لِأُولِي الْأَلْبَابِ عقل مندوں کے لیے، کہ عقل مند اگر غور کریں تو اس نباتات کو دیکھ کے جو ہے وہ اپنی زندگی کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جس طرح تم پلے بڑے ہو اسی طرح جو ہے وہ یہ پودا جو ہے وہ پلا بڑا ہے، بالکل جوانی بھی آیا، پھل لگایا اس کے بعد وہ زرد ہونا شروع ہو گیا، خشک ہو گیا، پھر اس کے بعد اس کا مقدر کیا، وہ چورا چورا وہ مٹی میں مل گیا۔ اسی طرح تمہیں بھی مٹی میں مل جانا ہے۔ ان فی ذالک لذکریٰ لِأُولِي الْأَلْبَابِ کس کے لیے؟ عقل مندوں کے لیے، عقل مند والوں کے لیے نشانیاں ہیں، وہ چلتے پھرتے اللہ کی ان نشانیوں پہ غور کرتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں، وہ سوچتے ہیں۔ جیسے بارہا میں نے عرض کیا کہ اسی پلاٹ کی، اسی پارک کی مثال لے لیجئے، پانی ایک ہی ٹیوب ویل سے آ رہا ہے، زمین ساری وہی ہے، مختلف قسم کے پھل ہوتے ہیں، مختلف رنگ ہوتے ہیں، مختلف خوشبو ہوتی ہے، تو ہر چیز مختلف۔ کون ہے جو اس کے نیچے کرتا ہے؟ کیا انسان کے بس میں ہے کہ اس گٹھلی کو ہی پھاڑ لے جو بیج کی شکل میں ہوتی ہے اور پھاڑ کے اس میں سے کومپل نکال لے، اور پھر وہ کومپل جو ہاتھ سے مچھلی جا سکتی ہے وہ زمین کا سینہ چیر کے اوپر باہر نکلتی ہے، باہر نکل کے پھر وہ ایک پودا بنتا ہے، پودے سے پھر جو ہے وہ درخت کی شکل اختیار کرتا ہے، پھر اس کو پھل لگتا ہے، پھل لگنے کے بعد پھر وہ خشک ہو جاتا ہے، خشک ہونے کے بعد زردی آ جاتی ہے اس کے اوپر، جیسے انسان کے اوپر جو ہے وہ جوانی کے بعد ادھیڑ عمری آتی ہے، بال سفید ہوتے ہیں، آہستہ آہستہ بڑھاپا طاری ہوتا ہے، پھر جس طرح وہ چورا چورا ہو جاتا ہے، انسان بھی مر کے چورا چورا جو ہے وہ ہو جاتا ہے۔ اس میں نشانیاں ہیں، غور کریں، یہ اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ کون ہے اس کے پیچھے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات مبارک۔ افمن کیا بھلا وہ شخص، یہاں پہ بھی شرح اللہ صدرہ، کیا وہ شخص جس کا سینہ، صدر سینہ ہو جس کا، للاسلام کیا جس کا سینہ، شرح کھول دینا، کیا جس کا سینہ کھول دیا ہو اللہ نے، کیا وہ برابر ہو سکتا ہے اس کے؟ کمن ہوا فی ظلمات جو اندھیرے میں پڑا ہوا ہے، کیا بلا وہ شخص کھول دیا جس کا سینہ اسلام کے لیے، فہو علی نور من ربہ بس وہ ایک اس پر نور ہے، من ربہ اس کے پروردگار سے۔ نور کیا ہے؟ یہ کون سی روشنی ہے؟ یہ قرآن کی روشنی ہے، یہ سنت کی روشنی ہے، سیرت طیبہ کی روشنی ہے۔ جو شخص قرآن جانتا ہے، جو شخص قرآن کو پڑھتا ہے، قرآن کے مطابق زندگی گزارتا ہے اس میں، اور ایک شخص ایسا جس کو قرآن سے کوئی سروکار نہیں ہے، آپ دونوں کی زندگیوں میں فرق دیکھ لیجئے۔ ایک کا سینہ اللہ نے کھول رکھا ہوگا، اس کا اٹھنا بیٹھنا دیکھ لیجئے، اس کا چلنا پھرنا دیکھ لیجئے، اس کا بولنا دیکھ لیجئے، وہ کس طرح بیہیو کرتا ہے، اس کا رویہ لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ جبکہ ایک شخص جس کے پاس یہ کچھ نہیں ہے، اس کا رویہ دیکھ لیجئے۔ افمن شرح اللہ صدرہ کیا پس بلا جس کا سینہ اللہ نے کھول دیا اسلام کیے، فہو علی نور من ربہ پس اس کے اوپر نور ہے اس کے رب کی طرف سے، فویل پس وہ تباہی ہے، بدقسمتی ہے ان کی، ہلاکت ہے ان کے لیے۔ کن کے لیے؟ للقاسیۃ لیے ان کے، قاسیہ کس کو کہتے ہیں؟ سخت کو، سخت ہیں، قلوبہم دل جن کے، بس تباہی ہے، ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جن کے دل سخت ہیں، من ذکر اللہ اللہ کی یاد سے، جن کے دل اللہ کو یاد نہیں کرتے ان کے لیے تباہی ہے، ہلاکت ہے ان کے لیے۔ اولئک فی ضلال مبین یہی ہیں جو کھلی کھلی گمراہی میں، جو اپنی راہ کھوٹی کر بیٹھے ہیں۔ یہ کون لوگ ہیں؟ جن کے دلوں کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے، جن کے دلوں میں بیماری ہے،
فزادتہم رجسن، بڑھا دیتی ہے گندگی کو، الی رجسہم، ان کی گندگی میں، کہ وہ تو پہلے جو ہے وہ گندگی کا ایک ڈھیر ہیں، ان کی بیماری جو ہے وہ رجسن، وہ بڑھتی چلی جاتی ہے، وہ اس چیز کی طرف آتے ہی نہیں ہے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے، وہ اس کا الٹا معنی ہی اپنے اوپر جو ہے وہ سنوارتے ہیں۔ لو جی دیکھو یہ تمہارا دوست کہہ رہا ہے کہ میں جو ہے وہ 7 آسمانوں کی سیر کر کے آیا ہوں، اب اس کو ان کو وہ اس کا جو ہے وہ استہزاء اڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ وَمَا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ، اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے، جن کے دلوں میں بیماری ہے، فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَىٰ رِجْسِهِمْ، وہ بیماری ان کی گندگی کے اوپر جا کے گندگی بڑھتی چلی جاتی ہے، ماتوا، اور وہ مر جاتے ہیں، وہ ہم کافرون، اور وہ کافر ہی رہتے ہیں۔ جنہوں نے اس قرآن پاک کو نہیں پڑھا، جنہوں نے اس کو نہیں پڑھا، اون کان میتن، کیا یہ نہیں دیکھتے کہ وہ تھے مردہ، فاحییناہ، پھر زندہ کیا ہم نے ان کو، وجعلنا لہ نورا یمشی بہ فی الناس، اور دے دیا ان کو، بنا دیا ان کے لیے نور، وہ ساتھ چلتا ہے لوگوں کے۔ کیا یہ ہو سکتا ہے؟ کمن مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہ، اس کی مانت جو ہے وہ اندھیروں میں پڑا ہوا ہے۔ یہ خود سوچنے والی بات ہے۔ یہ اسی طرح کی اگزامپل جو ہے وہ پچھلے دی گئی۔ کیا شخص ایسا کوئی ہو سکتا ہے جس کے ساتھ اللہ کا نور چل رہا ہو، جس کا سینہ قرآن سے روشن ہو، جو سیرت طیبہ کے پہلوؤں کے اوپر نظر رکھ کے اس کے مطابق اپنی زندگی ڈھالتا ہو؟ کیا ایسے ہو سکتا ہے کہ دوسرا شخص جو قرآن و سنت سے دور بھاگتا ہو، قرآن و سنت کو ایک کہانیاں، ایک پرانے افسانے سمجھتا ہو، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ ایک طرف وہ پاکیزگی، ایک طرف وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ پاکیزہ روح بن جاتی ہے، اور دوسری طرف سے وہ گندگی کا ڈھیر ہے کہ جس میں جو ہے جس کو کوئی اس کے اوپر اثر نہیں کرتی۔ تو کیا برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ برابری کا لفظ کمن ہوا فی ظلمات، جو اندھیروں میں ہے، کیا یہ ایک شخص آتا ہے وہ اللہ کی نشانیاں دیکھتا ہے، کائنات کو دیکھتا ہے، اللہ کے آگے سربسجود ہوتا ہے، اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ ایک وہ ہے جو روٹین کی چیزیں سمجھتا ہے، اس کو کہتا ہے یہ فطرت کے قانون ہیں۔ اب یہ قانون یہ نہیں سوچتا کہ بنائے کس نے ہیں۔ آج چاہے جتنا بھی ہم پی ایچ ڈی کر لیں، اگر ہمارے پاس وہ اس کائنات کو بنانے والے کی جو ہے وہ آشنا ہی نہیں ہے تو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آج سائنسدان جو ہے وہ کوئی مریخ پہ جا رہا ہے، کوئی کسی سیارے پہ جا رہا ہے، جا رہے ہیں، لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ ان سیاروں کو بنایا کس نے ہے، مریخ کس نے جو ہے وہ بنایا ہے، یہ چاند کس نے ایجاد کیا ہے، کون ان کے پیچھے فورس ہے۔ یہ تو وہ کہہ دیتے ہیں کہ اتنی سپیڈ سے چل رہے ہیں، اتنی سپیڈ سے ایک دوسرے کے آگے پیچھے چل رہے ہیں۔ کس نے ان کو مجبور کر رکھا ہے؟ اگر یہ علم اس اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کا نہیں ہے تو پھر یہ علم سارا جو ہے وہ فضول ہے۔ جب تک اللہ کی دنیا میں کتنے بڑے بڑے سائنسدان اور بڑا کچھ ہے، ان سائنسدانوں کی اس علمی قابلیت کا کیا کہنا کہ جب وہ اپنے پیدا کرنے والوں کو پہچان نہیں سکے، اپنی پیدائش کا مقصد جو ہے وہ نہیں سمجھ سکے، تو کیا یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ تو توجہ کس پہ دی جا رہی ہے؟ اسی قرآن کے واعظ کے اوپر، کہ قرآن کا واعظ ہمیں جو ہے وہ توحید کا سبق سکھاتا ہے، ہمیں جو ہے وہ موحد بننے کی تلقین کرتا ہے۔ کیا تو نے نہیں دیکھا، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ بے شک اللہ ہے جو آسمان سے پانی برساتا ہے؟ اب آسمانوں پہ پانی آتا کیسے ہے؟ سائنس کہتے ہیں جی بخارات اڑتے ہیں، اور بخارات اڑ کے ان بخارات کو پہلے حرارت کون دیتا ہے بخارات بننے کے لیے؟ سمندر میں پانی ہے، دریاؤں میں پانی ہے، اس پانی سے بخارات کیسے بنتے ہیں؟ اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ بخارات کو ہیٹ چاہیے ہوتی ہے۔ جب وہ بخارات بنتے ہیں تو وہ صرف اوپر جاتے ہیں سیدھے۔ اب اوپر جا کے ان کو کس راہ پہ چلانا ہے یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ کہاں برسانا ہے؟ کون سی ایسی زمین ہے جس زمین کے اوپر جو اس پانی کی ضرورت ہے؟ انزل من السماء، اور پھر کون سی ایسی زمین ہے جہاں پہ بارش ہوتی ہے اور وہ پانی چوس لیتی ہے، اور پھر جہاں پہ پانی چاہیے ہوتا ہے وہاں پہ اللہ چشمے جو ہے وہ جاری کر دیتا ہے۔ فَسَلَكَهُ ینابیہ ینبوس ہے جس کا معنی چشمہ ہوتا ہے۔ پھر وہ سوتے چلا دیتا ہے۔ زمین کے نیچے اگر دیکھیں تو دریا بہ رہے ہیں، وہ دریا وہیں پہ جو ہے وہ نکلتے ہیں جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ زمین کو ضرورت ہے، جہاں انسان کی ضرورت ہے وہاں پہ وہ پانی جو ہے وہ خارج ہوتا ہے۔ اسی طرح جو ہے وہ جھرنے ہم دیکھتے ہیں، اسی طرح جو ہے وہ چشمے دیکھتے ہیں جو پہاڑوں میں جو ہے وہ ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ آسمان سے بارشیں ہوئیں، پانی برسا، پانی برس کے جو ہے وہ پھر ٹھہر گیا، پہاڑوں نے چوس لیا۔ کہاں نکلنا ہے، کہاں سے نہر بننی ہے، کہاں آبشار نکلنی ہے، نہر بننی ہے، کس دریا میں جانا ہے، اور آگے جو ہے وہ پھر کون سی کھیتی کو اس نے سیراب کرنا ہے، اس کھیتی کو سیراب کر کے اس میں سے فصل کس نے اگانی ہے۔ ثم یخرج بہ زرعا مختلفا الوانہ، پھر ہم اس سے جو ہے وہ کھیتیاں نکالتے ہیں مختلف قسم کی، مختلف قسموں کی، مختلف رنگوں کی، مختلف پھلوں کی۔
सुम्मा फिर तो देखता है यही जो वो खुश्क हो जाती हैं, एक वक्त आता है खुश्क हो जाती हैं, फतराहू फिर तू देखता है उसको मुस्फरा जर्द हुई हुई जर्द हो जाती हैं, सुम्मा यजअलहू हुतामा फिर वो रेजा रेजा हो जाती हैं। अब इस मिसाल को देने का समझाने का मकसद क्या है कि जिस तरह ये खेती है इसी तरह तुम्हारी ज़िंदगी भी है। तुम्हें भी अल्लाह सुब्हाना ताला ने मट्टी से जो है वो पैदा किया, फिर एक नुतफ़े की शक्ल में लाया, सत निचोड़ा रहम मादर रहम में, फिर वहाँ से जो है वो तुम्हारी शक्ल बनाई, फिर एक जिस तरह एक कॉम्पल फूटती है इस तरह तुम फूटे, इस तरह फिर तुम अपनी माँ के पेट से बाहर आए, फिर आहिस्ता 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 तुम जवानी पे पहुँचे। अब जवानी पे पहुँच के फिर उसी तरह जिस तरह ये पौधों का ज़वाल होता है, दरख्तों का ज़वाल होता है, इसी तरह तुम्हारा ज़वाल शुरू हो गया। वो 6-8 महीने में ख़त्म हो गया साइकिल, ये साइकिल जो है वो 50-60 साल में ख़त्म हो गया। बात तो एक ही हो गई। तो ये है इन्ना फ़ी ज़ालिका लज़िक्रा, यकीनन इसमें निशानी है। निशानी किसके लिए है? लिउलिल अलबाब, अक्लमंदों के लिए निशानी है, जो सोचते हैं, जो तदब्बर करते हैं, जो गौर व फिक्र करते हैं, उनके लिए निशानी है। नई निशानी लेनी, नहीं सोचना, नहीं देखना, तो फिर हैवान की ज़िंदगी तो वो सारे ही गुजार रहे हैं। फिर फ़र्क क्या रह गया? अफमन शरह अल्लाह, और ये कौन अक्लमंद कौन है? अफमन शरह अल्लाह सदरहु लिल इस्लाम, भला वो शख्स जिसका खोल दिया सीना अल्लाह ने इस्लाम के लिए, फ़हुवा अला नूर मिन रब्बिही, बस वो नूर है उसके ऊपर उसके रब की तरफ से। ये नूर लाइट क्या है? ये कुरान है, ये सीरत तैयबा है। वो अपनी ज़िंदगी इसी के मुताबिक वो पहले देखता है, सोचता है मेरी पैदाइश का मकसद क्या है, उस मकसद को पकड़ता है, फिर उसी मकसद के ऊपर सारी ज़िंदगी जो है वो गुजार देता है। क्या वो बराबर हो सकता है उस शख्स के? कमान हुआ फ़ी ज़ुलुमातिन, जो अंधेरों में है, जिसके दिल में जो है वो कोई नहीं है, जिसके दिल में मर्ज़ जब कुरान की आयत उतरती है वो बढ़ता चला जाता है, उसकी गंदगी जो है वो बढ़ती चली जाती है, उसी गंदगी में वो फिर मर जाता है और फिर वो रहता ही काफिर है। तो क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? कभी बराबर नहीं हो सकते। फ़ैलुन लिल कासियत क़ुलूबुहुम मिन ज़िक्रिल्लाह, पर सख्त दिल वालों के लिए, जिनके दिल अल्लाह की याद से सख्त हैं, अल्लाह की याद नहीं करते, अल्लाह का जिक्र नहीं करते, अल्लाह की नसीहत नहीं पकड़ते, उनके लिए तबाही है, हलाकत है उनके लिए। यकीनन उलाइका फ़ी ज़लालिम मुबीन, ये लोग खुली गुमराही में। अब ये सामने स्टेटमेंट दोनों कंपैरेटिव बना के हमारे सामने रख दी गई है। अब हमने किस तरफ चलना है, यही शऊर हमने अल्लाह ने हमें दिया है। बाय डिफ़ॉल्ट देखेंगे तो नेकी का जज्बा हमें बदरजा उत्तम मौजूद है, उसी को पॉलिश करने के लिए, उसी की रिमाइंड करवाने के लिए ये कुरान उतरा है। जो अंदर हमारे बदरजा उत्तम मौजूद है, जो एक है कि अल्लाह है हमने जिसने हमें पैदा किया, उसी अल्लाह की याद को ताज़ा करने के लिए जो है वो ये कुरान उतरा, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। अगर हम उस राह पे नहीं चलेंगे तो फिर ये इस आयत करीमा की अमली तफसीर बन जाएंगे, फ़वैलुन लिल कासियत क़ुलूबुहुम, बस तबाही है उन सख्त दिलों के लिए। कौन से? जिनके दिल अल्लाह की याद से सख्त हैं, अल्लाह की तरफ नहीं मुड़ते, वो खुली गुमराही में हैं। अब हमने जो है वो राह कौन सी पकड़नी है, फैसला हमारे हाथों में है, मोहलत हमारे पास अभी है। अगर हम सीधी राह पे चल पड़ेंगे तो हमारी दुनिया भी जो है वो संवर जाएगी, और आखिरत के वादे अल्लाह ने, हमने कल भी पढ़ा, इन्नल्लाह ला युखलिफुल मियाद, वो अपने वादों के खिलाफ नहीं करता। जज़ाकल्लाह खैर। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख़्ताना, रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना, ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, या रब्बि अरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वरहमना, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वरहमना, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लना वरहमना। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन। जज़ाकल्लाह खैर।